मुस्तवी होते हुए अपने बंदी की बातें सुन लेता। पुकारिए उसको जिसने खुद कहा है मुझे पुकारो, तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकारों को सुनने वाला हूं। और जो मुझे नहीं पुकारता, मेरे अलावा किसी और को पुकारता है, तो फिर सुनो जिसको तुम अल्लाह को छोड़कर पुकार रहे हो। इबादुल अमसालुकुम, तुम जैसे इंसान हैं, तुम जैसे बंदे हैं, तुम जैसे इंसान हैं, वो भी मोहताज हैं, तुम भी मोहताज हो। मेरी रात का क्या कहना। हदीस में आता है जब रात होती है मालिक अज़्ज़ व जल अपनी बाहों को खोल देता है जैसे उस अल्लाह की शान के लायक है और कहता है ए दिन में गुनाह करने वाले एक मर्तबा माफी का सवाल कर, तेरी सारे दिन के गुनाहों को माफ कर दूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब सुबह होती है मालिक फिर अपनी बाहें खोलता है जैसे मालिक की शान के लायक है और फरमाता है ए रात को अंधेरे में छुप कर गुनाह करने वाले। कुंडियां लगा के हम समझ लेते हैं हमें कोई नहीं देख रहा, लेकिन पाक है वो अल्लाह जो तन्हा यकता अपने अर्श पर मुस्तवी है और रात अंधेरी रात में काली स्याह चींटी काले सड़क पहाड़ की जड़ में चलती है। मालिक अपने अर्श से उसको देखता है, उसकी धमक को सुनता है, उसको रिज़्क देता है। वो मालिक अज़्ज़ व जल नबी फरमाते हैं सुबह होती है मालिक फिर ऐलान फरमाता है, बाहें खोलता है, रात को छुप कर गुनाह करने वाले सबसे छुप गया था, रब से तो छुप नहीं सका था। तो अब मेरे पास माफी की दरखास्त दायर कर दे तो रात के सारी स्याहियों को माफ करके तुझे पाक को साफ कर दूंगा। पुकारिए इस अल्लाह को जो कितना रहीम और करीम है। हदीस में आता है एक शख्स ने 99 कत्ल किए, कितने 100। किसी मौलवी साहब को किया, मौलवी साहब मेरी माफी हो जाएगी, मैंने 99 बंदे मारे, कहना 100 चूहे खा के बिल्ली हज नूं चली, तेरी नहीं होगी। कहना चल मैं तो जाना ही जानना, मैं तू क्यों लगा फिरदा है, तलवार मारी सेंचुरी पूरी कर, तू क्यों बचा हुआ है, 100 के 100 कत्ल कर दिए। फिर किसी अल्लाह वाले से पूछा 100 बंदे मारे हैं, क्या मेरी माफी हो सकती है? कहा हाँ हो सकती है, शर्त ये है ये गंदा माशरा, ये गंदा माहौल, ये गंदे दोस्त, ये गंदी बस्ती को छोड़ दे। उधर अल्लाह वाले रहते हैं, आजान की आवाज आई तो मस्जिद में जाते हैं, वो गानों से दूर, मौसीकी से दूर, फिल्मों से दूर, बेहयाई से दूर, अल्लाह से लो लगा कर बैठे हैं। कुरान पढ़ने वाले, कुरान सुनने वाले, अल्लाह से तो दोस्ती करने वाले, उनके साथ रहना शुरू कर दे। गंदी बस्ती को छोड़ दे, गुनाह वाली जमीन को छोड़ दे, गुनाहगार दोस्तों को छोड़ दे, तू जब निकल जा अल्लाह तुझे माफ कर देगा। ये अभी अपने घर से निकला है कि आसमान से मलकुल मौत नाज़िल हो जाता है, फरिश्ते इसकी रूह कब्ज़ करने के लिए आ जाते हैं। जन्नती फरिश्ते जन्नत का लिबास लेकर, जहन्नमी फरिश्ते जहन्नम का लिबास लेकर। जन्नती कहते साडा है, जहन्नमी कहता एवं तो है, 100 मार के चल रहा है साडा है। वो कहना नहीं होते नेक हो गया सी ना, किसी को ताना न बोल, 60 साल तू ये करता रहा, अब तू नेक हो गया, पता नहीं उसके दिल को अल्लाह कब फेर दे। और अल्लाह ऐसी जात है 70 साल गुनाह करते रह जाओ, 100 साल गुनाह करते रह जाओ, इस हलकूम में रूह आने से पहले अगर तुमने सच्चे दिल से माफी का सामान कर दिया, वो सारे गुनाहों को माफ करके नेकियों में अता कर देगा। किसी को ताना ना दो, हम तक तू ये करता रहते हो तो बड़ा हाजी लाख मर के सामू देखने दे, पता नहीं कब अल्लाह किसको माफी अता फरमाते, कब किसको माफ कर दे। जन्नतियों ने कहा हमारा नेकी के लिए जा रहा था, जहन्नमियों ने कहा हमारा 100 मार के जा रहा था। मामला अर्श वाले के दरबार में पेश हुआ, वो अल्लाह तो जानता था ना अपने बंदे के हालात को। मालिक ने फैसला किया जन्नती फरिश्तों तुम इसकी नेक बस्ती वाली पैमाइश करो, कितनी जमीन इसके दूर है। जहन्नमी फरिश्तों तुम इसकी गंदी बस्ती वाली जमीन की पैमाइश करो, वो कितनी नजदीक है। जो बस्ती से ज्यादा नजदीक हो वो उसको उस मकाम पे उठा कर ले जाओ। नेक बस्ती नजदीक है तो जन्नत में ले जाओ, गुनाह वाली बस्ती नजदीक है तो जहन्नम में ले जाओ। मेरा अल्लाह रहमान अल्लाह रहीम अल्लाह, माओ से बढ़कर ज्यादा अपनी मखलूक से मोहब्बत करने वाला अल्लाह, प्यार करने वाला अल्लाह जानता था कि होने के करोड़ निकले इसी बेचारा। अल्लाह ने वही उतारी, गुनाह वाली जमीन से कहा पीछे हो जा, मेरे बंदे से दूर हो जा। नेकी वाली जमीन से कहा नेड़े हो जा और नेड़े हो जा, मेरे बंदे में अपने करीब कर ले और नजदीक कर ले। नेकी वाली बस्ती करीब निकली, फरिश्तों ने पैमाइश की, एक जिठ और नेड़े निकली, एक दूर निकली, उठा के जन्नत में ले गए। पुकारो उस अल्लाह को जो सारी जिंदगी के गुनाहों को माफ कर देता है, सारी उम्र की खताओं को माफ कर देता है। हदीस में आता है बनी इस्राइल का शख्स है 40 साल तक 20
سال تک عبادت کرتا ہے، 20 سال گناہ کرتا ہے، داڑھی میں سفید بال آ جاتے ہیں، شیشے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، کہتا ہے اللہ 20 سال راج کے نیکیاں کتنی سن، 20 سال راج کے گناہ کتنے سن، اور اللہ معافی نو جی کر دے تو میرے معاف کر دے گا یا نہیں کرے گا؟ آواز دینے والا آواز دیتا ہے، احببتنا فاحببنا ترکتنا فترکنا، تو نے پیار کیا، ہم نے تجھ سے پیار کیا، تو نے ہمیں چھوڑ دیا، ہم نے تجھے چھوڑ دیا، اور اب 20 سال کے گناہوں کا بار لے کر تو ایک دفعہ معافی کا سوال کر دے، سارے گناہوں کو معاف کر کے پھر اپنا بنا لیجیے۔ اس اللہ کو پکارو، اس اللہ کو پکارو جس کو پکارا یونس علیہ السلام نے کہا مچھلی کا پیٹ ہے، سمندر کی تہ ہے، رات کا اندھیرا ہے، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، اس اندھیروں میں پکڑے جانے والا کون؟ آج کل کے مولوی صاحب کی بات نہیں، شیخ پیر مرشد کی بات نہیں، حضرت حاجی کی بات نہیں، یہ پکڑا جانے والا اللہ کا پیارا نبی ہے، وقت کا رسول ہے، گرفتار ہے، پیٹ میں ہے، مچھلی کا پیٹ ہے، سمندر کا اندھیرا ہے، رات کا اندھیرا ہے، اور ان اندھیروں میں سے آواز لگاتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ تو مشکل کشا ہے، تو حاجت روا ہے، تو پار لگانے والا ہے، تو نجات دینے والا ہے، تیرا رسول مشکل میں ہے، یونس مشکل میں ہے، لا الہ الا انت، پاک تو ہے، سبحان تو ہے، نجات دہندہ تو ہے، اللہ تو پاک ہے، غلطی تو میں نے کی ہے۔ اللہ کہتا ہے لوگوں قرآن کے الفاظ بنتے ہیں، مالک کا کلام سنیے، اگر یونس مچھلی کے پیٹ میں مجھے نہ پکارتا، میرا ذکر نہ کرتا، میری آواز نہ بیان کرتا، میری تسبیح نہ کرتا، قیامت کے دن لوگ قبروں سے نکل کر آتے، یونس مچھلی کے پیٹ سے نکل کر آتے۔ اس اللہ کو پکارو، اللہ کو چھوڑ کر غیر کو نہ پکاریے۔ کیوں؟ پکارنا عبادت ہے، الدعاء هو العبادت، پکارنا ہی عبادت ہے۔ مشکل میں پکاریے تو اللہ کو، مصیبت میں پکاریے تو اللہ کو، دکھ میں پکاریے تو اللہ کو، خوشی میں پکاریے تو اللہ کو۔ وہ اللہ کہتا ہے بندے تو چل کر آ، اس سے زیادہ مہربان کون ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ رحمان کون ہو سکتا ہے؟ افسوس ہم نے رب سے تعلق توڑ لیا، دہلیوں سے تعلق جوڑ لیا۔ وہ کہتے ہیں بندے چل کر آ، تو چل کر آ، میں دوڑ کر آؤں گا۔ بندے تو چل کر آ، رب دوڑ کر آئے گا، تو بالشت آ، رب بازو آئے گا، تو دل میں یاد کر، اللہ تجھے یاد کرے گا، تو انسانوں میں یاد کر، رب یہ فرشتوں میں یاد کرے گا۔ یہ پکارنا عبادت ہے، حق ہے اللہ کا۔ علی نے اللہ کو پکارا، حسن نے اللہ کو پکارا، حسین نے اللہ کو پکارا، ابو بکر نے اللہ کو پکارا، عمر بن خطاب نے اللہ کو پکارا، رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ خود محمد رسول اللہ نے اللہ کو پکارا، آدم علیہ السلام نے اللہ کو پکارا، جنت سے نکالے گئے، دنیا پہ روتے رہے، معافی مانگتے رہے۔ یہ قرآن بیان کرتا ہے، اس قرآن کے الفاظ پہ غور کرنا۔ فتلقى آدم اللہ سے سیکھے آدم نے کلمات، کچھ کلمات، کچھ دعائیں، کچھ سوالات۔ فتاب علیہ، آدم علیہ السلام نے اللہ سے دعائیں سیکھی، کلمات سیکھے، وہ پڑھے، معافی مانگی، اللہ نے معاف کر دیا۔ وہ کلمات کون سے ہیں؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ بابا آدم کی معافی کے سوالات کرنے والے کلمات کون سے ہیں؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا، اے ہمارے دونوں کے رب، حوا کے رب اور آدم کے رب، ظلمنا، حوا نے بھی ظلم کیا، آدم نے